आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। लोकसभा इंतखाबात के बकिया मरहलों के लिए इंतखाबी मुहिम जोर शोर से जारी है। वजीर आजम और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना में रैलियां की हैं। मरकजी जांच ब्यूरो ने रूसी फौज में लड़ने के लिए गैर कानूनी तौर पर भारतीय शहरियों को भेजे जाने से मुताल्लिक एक मामले में 4 कसूरवारों को गिरफ्तार किया है। एयर इंडिया एक्सप्रेस ने अमले की कमी के सबब 80 से जायद परवाजें मनसूख कर दी हैं। भारतीय मौसमियात महकमे ने आज मगरबी बंगाल के तराई वाले इलाके और ओडिशा में बारिश के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम सनराइजर्स हैदराबाद का मुकाबला लखनऊ सुपर जायंट्स से होगा। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के बाकी मरहलों के लिए इंतखाबी मुहिम जोर पकड़ती जा रही है। वजीर आजम और बीजेपी के आला रहनुमा नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना में 2 जलसों से खिताब किया। आज सुबह करीमनगर लोकसभा हल्के में वेमुलवादा में एक जलसा आम में तकरीर करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि गुज़श्ता 10 साल की एनडीए सरकार की कामयाबियों का सेहरा अवाम के सर जाता है। जनाब मोदी ने कहा कि उन्हें वोट देने से मुल्क को दिफाई साजो सामान बरामद करने वाला मुल्क बना दिया गया है, जबकि वो पहले इस तरह का सामान दरामद किया करता था और उनके इसी वोट की वजह से कश्मीर से मुताल्लिक़ दफ़ा 370 को हटाया जा सका है। जनाब मोदी ने बीआरएस और कांग्रेस पर तेलंगाना में शदीद नुक्ताचीनी करते हुए इस बात पर जोर दिया कि बीजेपी मुल्क पहले की पॉलिसी पर इंतखाबी मुहिम चला रही है, जबकि कांग्रेस और बीआरएस की इंतखाबी मुहिम की बुनियाद पहले खानदान है। उधर उत्तर प्रदेश में मुख्तलिफ सियासी जमातों के सरकर्दा रहनुमा चुनाव मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने बीजेपी पर नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि भगवा पार्टी अवाम को गुमराह कर रही है। उन्होंने कहा कि अगर कांग्रेस इख्तिदार में आती है तो आशा कारकुनों, आंगनवाड़ी कारकुनों और एमजी नरेगा कारकुनों की उजरतों को डबल कर दिया जाएगा। उन्होंने उत्तर प्रदेश में रायबरेली में पहली सियासी रैली में तकरीर करते हुए ये बात कही। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने शाहजहांपुर में एक रैली से खिताब करते हुए बीजेपी पर शदीद नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि ये पार्टी झूठे वादे करती है। बाद में वो फर्रुखाबाद में भी पार्टी उम्मीदवारों की हिमायत में जलसों से खिताब करेंगे। बीजेपी के आला रहनुमा और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने पार्टी उम्मीदवार और उमूर दाखिला के मरकजी वजीर मुमलिकत अजय मिश्रा तेनी की हिमायत में लखीमपुर खीरी में एक जलसा आम से खिताब किया। अपनी तकरीर में जनाब अमित शाह ने अवाम से अपील की कि वो न सिर्फ नरेंद्र मोदी को तीसरी बार वजीर आजम बनाने के लिए बल्कि मरकजी सरकार की फलाही स्कीमों को जारी रखने के लिए भी वोट दें। बीजेपी की आला रहनुमा और मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी के इन इल्जामात को रद्द कर दिया है कि सरकारी शोबे के इदारों को ख़त्म किया जा रहा है और उनकी हालत ख़राब है। मोहतरमा सीतारमन ने जनाब गांधी के इल्जामात को रद्द करते हुए एक सोशल मीडिया पोस्ट पर दावा किया कि नरेंद्र मोदी सरकार में सरकारी शोबे के इदारे फल फूल रहे हैं। मोहतरमा सीतारमन ने इल्ज़ाम लगाया कि कांग्रेस की ज़ेर क़यादत यूपीए सरकार में सरकारी शोबे के इदारों को नुकसान पहुंचा है। उन्होंने दावा किया कि मौजूदा सरकार मशीनरी वगैरह के अखराजात पर तवज्जो मरकूज़ कर रही है, जिसके नतीजे में उनकी कारकर्दगी में खातिर-खा इजाफा हुआ है। हरियाणा में 3 आज़ाद असेंबली मेंबरों ने बीजेपी सरकार की हिमायत ख़त्म कर दी है और उन्होंने अपोजिशन कांग्रेस पार्टी की हिमायत करने का ऐलान किया है। इन असेंबली मेंबरों में पुंदेरी से रणधीर गोलन, नीलखेरी से धर्मपाल गोंदर और दादरी से सोमबीर सिंह सांगवान शामिल हैं। इन तीनों मेंबरों ने रियासती गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय को एक खत लिखकर अपने इस फैसले की इत्तला दी है। उन्होंने कल शाम रोहतक में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने फैसले का ऐलान किया। उन्होंने ये भी कहा कि इन तीनों असेंबली मेंबरों ने किसानों के मफाद में सरकार की हिमायत ख़त्म कर देने का फैसला किया है। हरियाणा के वज़ीर आला नायब सिंह सैनी ने कहा है कि बाज़ असेंबली मेंबर अपने कुछ बड़े अज़ाइम रखते हैं जो कभी पूरे होने वाले नहीं हैं। हरियाणा के वज़ीर आला के मीडिया सेक्रेटरी प्रवीण आत्रे ने कहा है कि आज़ाद असेंबली मेंबरों के हिमायत वापस लेने से सरकार पर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसे 90 रुकनी असेंबली में 47 की हिमायत हासिल है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
مرکزی جانچ بیورو CBI نے روس کی فوج میں لڑنے کے لیے غیر قانونی طور پر بھارتی شہریوں کو بھیجے جانے سے متعلق ایک معاملے میں 4 قصورواروں کو گرفتار کیا ہے۔ CBI نے کہا ہے کہ اس نے غیر قانونی طور پر لوگوں کو بیرون ملک بھیجے جانے کے ملک بھر میں چل رہے ایک بڑے نیٹ ورک کا پتہ لگایا ہے جو نوکری دلانے کا لالچ دے کر نوجوانوں کو نشانہ بناتا تھا۔ اس معاملے میں CBI نے 4 لوگوں کو حراست میں لیا ہے، جن میں سے 2 کیرالہ کے اور 2 ممبئی کے باشندے ہیں۔ ایجنسی نے کہا ہے کہ یہ لوگ روس میں زیادہ سے زیادہ اجرت والی نوکریوں کے لیے اپنے مقامی ایجنٹوں اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے بھارتی شہریوں کو ایک منظم نظام کے ذریعے راغب کرنے کی کارروائی انجام دے رہے تھے۔ کل رات ایئر انڈیا انجینئرنگ سروس کے ملازمین کے اچانک ہڑتال کر دینے کی وجہ سے ایئر انڈیا ایکسپریس کی 80 سے زیادہ پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ ان ملازمین نے ایئر لائنز انتظامیہ کی بعض پالیسیوں کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے مجموعی طور پر سک لیو لے لی ہے۔ مسافروں کو اس ہڑتال کا کوئی علم نہیں تھا اور بہت سے افراد کو ہوائی اڈے پہنچنے کے بعد اس کی جانکاری ملی۔ کوچین بین الاقوامی ہوائی اڈے سے 4 بین الاقوامی پروازیں اور بنگلورو کے لیے ایک گھریلو پرواز منسوخ کر دی گئی ہے۔ ان میں شارجہ، بحرین، دمام، مسقط جانے والی ایئر انڈیا ایکسپریس کی پروازیں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ مسقط، بحرین اور دمام سے آج شام آنے والی ایئر انڈیا ایکسپریس کی پروازیں بھی منسوخ کر دی گئی ہیں۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے آج مغربی بنگال اور اوڈیشہ کے ترائی والے علاقے میں 40 سے 50 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہلکی اور تیز ہواؤں کے ساتھ اوسط بارش اور گرج چمک کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ IMD نے کہا ہے کہ ملک کے مشرقی اور جنوبی جزیرہ نما خطوں میں آج سے گرمی کی شدت میں کمی آئے گی۔ خطے میں اگلے چند روز کے دوران گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ہے۔ راجستھان اور مغربی مدھیہ پردیش میں اگلے 2 روز تک شدید گرمی جاری رہنے کا بھی امکان ہے۔ ریئر ایڈمرل راجیش دھنکر کی قیادت میں بھارتی بحریہ کے وفد نے کل انفارمیشن فیوژن سنگاپور کا دورہ کیا۔ دورے کا مقصد بھارت اور سنگاپور کے درمیان بحری سلامتی سے متعلق تعاون کو فروغ دینا اور دوستی کو اور زیادہ مضبوط کرنا تھا۔ وفد نے اپنے دورے میں خطے میں بحری سلامتی کے موجودہ منظرنامے اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے طور طریقوں پر بات چیت کی۔ جموں کشمیر میں سرحدی ضلع پنچ کے شائستہ جنگلاتی علاقے اور اس کے اطراف محاصرے اور تلاش کی کارروائی جاری ہے۔ اس مہینے کی 4 تاریخ کو بھارتی فضائیہ کی گاڑیوں کے قافلے پر دہشت گردوں نے گھات لگا کر حملہ کیا تھا۔ اس کے فوراً بعد یہ کارروائی شروع کی گئی تھی۔ کل گرودیو رابندر ناتھ ٹیگور کے 163ویں یوم پیدائش کے موقع پر شاندار خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے بنگلہ دیش کے صدر محمد شہاب الدین نے کہا کہ رابندر لٹریچر پاکستانی ثقافت کے خلاف اصل طور پر باعث فیضان ثابت ہوا اور ان کے ترانے بنگلہ دیش کی جدوجہد آزادی میں تحریک کا باعث بنے۔ آج IPL کرکٹ ٹورنامنٹ میں حیدرآباد کے راجیو گاندھی انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ لکھنؤ سپر جائنٹ سے ہوگا۔ کل رات دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں دلی کیپٹلز نے راجستھان رائلز کو 20 رن سے ہرا دیا تھا۔ اس جیت کے ساتھ دلی کی ٹیم پوائنٹس کی فہرست میں 5ویں مقام پر پہنچ گئی ہے، جبکہ راجستھان شکست کے باوجود دوسرے مقام پر ہے۔ اور اب آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے بقیہ مرحلوں کے لیے انتخابی مہم زور شور سے جاری ہے۔ وزیر اعظم اور BJP کے سرکردہ لیڈر نریندر مودی نے تلنگانہ میں ریلیاں کی ہیں۔ مرکزی جانچ بیورو نے روسی فوج میں لڑنے کے لیے غیر قانونی طور پر بھارتی شہریوں کو بھیجے جانے سے متعلق ایک معاملے میں 4 قصورواروں کو گرفتار کیا ہے۔ ایئر انڈیا ایکسپریس نے عملے کی کمی کے سبب 80 سے زائد پروازیں منسوخ کر دی ہیں۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آج مغربی بنگال کے ترائی والے علاقے اور اوڈیشہ میں بارش کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ لکھنؤ سپر جائنٹ سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔